बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आजकल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आपको कुछ नहीं बता रहा, इसलिए कुछ बातें हैं जो काफ़ी हसास नौइयत की हैं। इसलिए आपको बताना हमारा फ़र्ज़ है ताकि आप अपनी आंखें खुली रखें कि आपके साथ क्या हो रहा है और क्या होने वाला है। क्योंकि अगर लीडर इमरान खान जैसा हो जो स्ट्रांगली रेजिस्ट कर सके तो आवाम सुकून से सो सकती है। आवाम जानती है कि हम सोए भी होंगे तो ये एब्सोल्युटली नॉट कह देगा। लेकिन अगर लीडर बूट पॉलिश करने वाला हो, गुलाम हो, जो खुद कहता हो कि हम भिखारी हैं, तो आवाम को जागते रहना पड़ता है क्योंकि वो तो गुलाम है। कहीं आपको अपने आकाओं के हुक्म पे या थोड़ी सी भीख के लिए कहीं बेच ना आए। आज पूरा पाकिस्तान और ये 22 करोड़ आवाम बड़े खतरनाक स्टेज पर खड़े हैं। बिलावल भुट्टो जो विजिट करके आए हैं यूरोप और अमेरिका से, उसमें कुछ बड़ी खतरनाक चीजें हुई हैं। जाहिर है कि जब बिलावल भुट्टो जैसा शख्स हम 22 करोड़ लोगों के फैसले करने वाशिंगटन गया हो, स्विट्जरलैंड में गया हो, तो हमें तो जागते रहना चाहिए। कुछ खतरनाक खबरें मिल रही हैं कि अमेरिका ने बड़े सख्त मुतालबात रखे हैं और उससे भी खतरनाक बात यह है कि उसमें से बहुत सारी चीजें पाकिस्तान ने या बिलावल भुट्टो जरदारी ने मान ली हैं। तो वो आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। इन दौरों में बिलावल भुट्टो ने नून लीग को क्या नुकसान पहुंचाया और अपनी कैसे सेटिंग की, उसे अभी साइड पर रखते हैं। अभी आज के मेन टॉपिक पर बात करते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोगों को लगता था कि इमरान खान को हटाकर अपनी मर्जी के लोग बिठाकर अमेरिका पाकिस्तान पर डॉलर्स की बारिश कर देगा ताकि आवाम खुश हो जाए और इन लोगों को अगले इलेक्शंस के लिए भी मुंतखब कर लें। लेकिन अमेरिका का ऐसा कोई प्लान नहीं है। इन लोगों को अगले इलेक्शंस के लिए मुंतखब करने के दूसरे तरीके हैं। उसके लिए आवाम को खुश करने या आवाम के वोट की कोई ज़रूरत नहीं है। असल प्लान ये है कि इनको मुआशी तौर पर इतना बदहाल किया जाए कि ये एक पैकेज के बदले अमेरिका की सारी शराइत मानने पर मजबूर हो जाए। क्योंकि इमरान खान के होते हुए ये सब चीज़ें नहीं हो सकती थी। इमरान खान के होते हुए ना तो पाबंदियां लग सकती थी क्योंकि वह दूसरे ही दिन टीवी पर आकर गैर मुल्की मीडिया चैनल्स पर बैठकर या इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर खड़े होकर इनकी धज्जियां उड़ा दिया करते थे। बस एक ही चीज थी कि फैटफ से नाम नहीं निकाल रहे थे और फैटफ में नाम भी इमरान के दौर में नहीं डाला गया, इन गुलामों के दौर में ही डाला गया। उस पर भी इमरान खान ने इन्हें दुनिया में एक्सपोज कर दिया था कि ये हमारा फैटफ से नाम क्यों नहीं निकाल रहे। ये देखो, बरतानिया को देख लो, इनके फिगर्स हमसे खराब हैं और वो फैटफ की ग्रे लिस्ट में नहीं है और हम हैं। भारत को देख लो, वगैरह वगैरह। तो इमरान खान से ये डरते थे, इसलिए पाकिस्तान को माशी तौर पर ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे। कुछ नुकसान इन्होंने पहुंचाया भी था पीडीएम के साथ मिलकर, लेकिन ज्यादा नहीं कर सके। पाकिस्तान तरक्की ही करता रहा उस सब के बावजूद भी और कोविड के बावजूद भी। और दूसरा, अगर ये पाकिस्तान को इस हाल पर ले भी आते तो ये जानते हैं कि ऐसी शराइत इमरान खान कभी नहीं मानेगा। इमरान खान अल्टरनेट निकाल लेता है। इसीलिए जो बाइडेन इंतजामिया ने आते ही ये पॉलिसी बनाई थी कि हमने तो इमरान खान से बात ही नहीं करनी, हम पाक फौज से बात करेंगे। और उसके आते ही हमने आपको बता दिया था और फिर 2021 के शुरू में ही हमने आपको बता दिया था कि इमरान खान को हटाने की साजिश तैयार हो चुकी है। एनीवेज, अब जो शराइत रखी गई हैं उनमें इसराइल का जिक्र भी है, एटमी असासों का जिक्र भी है और बहुत सारी खतरनाक शराइत हैं। और इस सब के बदले में पाकिस्तान को एक 10 साला पैकेज भी ऑफर किया जा रहा है। लेकिन जो खतरनाक बात गर्दिश कर रही है वो ये है कि पाकिस्तान ने या बिलावल भुट्टो ने इनमें से कुछ शराइत मान ली हैं। और उनमें से एक तो ये है कि भारत को कौमी सलामती कमेटी का मुस्तकिल रुकन बनने दिया जाए। पाकिस्तान इसकी मुखालफत नहीं करेगा। इस बात को इंडोर्स किया है हमारे डिप्लोमेट बासित साहब ने, जो भारत में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर रह चुके हैं और पहले भी नवाज शरीफ की गद्दारियां बेनकाब करते रहे हैं। बदले में पाकिस्तान को बाकायदा तौर पर एक जोहरी मुल्क बना दिया जाएगा। वो जो 10 साला पैकेज है उसमें इसराइल और जोहरी असासों की बातें हैं। और जहां तक भारत को अक़वाम मुत्तहिदा का मुस्तकिल रुकन बनने दिया जाने की बात है, उसके बदले में ये ऑफर है कि पाकिस्तान को जोहरी मुल्क तस्लीम कर दिया जाएगा और जोहरी मेंबर्स का जो क्लब है उसका मेंबर बना दिया जाएगा। अब इसमें दो खतरनाक बातें हैं। एक बात तो ये कि अगर भारत अक़वाम मुत्तहिदा का मुस्तकिल रुकन बन जाता है तो उससे पाकिस्तान को कितने नुकसान हो सकते हैं। भारत पाकिस्तान को दुनिया में तन्हा कर सकता है।
ہر انٹرنیشنل فیصلہ پاکستان کے خلاف آ سکتا ہے۔ پاکستان کبھی بھی کوئی سفارتی محاذ بھارت کے خلاف نہیں جیت سکے گا، الٹا بھارت کی خوشامد کرنی پڑے گی۔ اور ہمیں جو بدلے میں آفر کی جا رہی ہے کہ ہمیں جوہری ملک تسلیم کر لیا جائے گا، پہلے تو اس سے کیا ہوگا؟ جوہری ملک تو ہم ہیں، یہ بات تو پوری دنیا جانتی ہے، اور ہمیں اپنے ایٹمی اثاثے بڑھانے کے لیے کسی دوسرے ملک کی ضرورت بھی نہیں ہے، تو اس سے ہمیں فائدہ کچھ بھی نہیں ہونا۔ لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں انہوں نے ممبر بنانا ہی نہیں ہے، صرف لالی پاپ دیا جا رہا ہے، کیونکہ اقوام متحدہ کے قوانین کے مطابق 1967 سے پہلے جو ممالک جوہری ممالک بن چکے ہیں، صرف وہی جوہری ممالک تسلیم کیے جائیں گے۔ اب پاکستان کو جوہری ملک تسلیم کرنے کے لیے اتنی بڑی تبدیلیاں کرنے سے رہے، اور پھر یہ اکیلے امریکہ کی مرضی نہیں ہے، اس میں 5 ممالک ہیں، یعنی ہمارا تو فوری طور پر بتا دیا جائے گا کہ پاکستان راضی ہو گیا ہے بھارت کو اقوام متحدہ کا مستقل رکن بنانے کے لیے۔ لیکن ہمیں جو آفر کی جا رہی ہے اس میں ہمیں لٹکایا جائے گا۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا کہ وہ ہمیں جوہری ملک تسلیم کر لیں۔ اب اس میں کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اکیلا تو بھارت کو اپوز نہیں کر رہا، چین بھی کر رہا ہے۔ اگر پاکستان اس بات پر راضی ہو جاتا ہے تو چین بھی پاکستان کے خلاف ہو جائے گا، اور پھر صرف چین ہی نہیں، مزید 72 ممالک ہیں جو بھارت کو اقوام متحدہ کا مستقل رکن بننے نہیں دینا چاہتے۔ لیکن وہ ریزن کیا بتاتے ہیں کہ کیونکہ بھارت اور پاکستان میں دشمنی ہے، اور بھارت کو اگر اقوام متحدہ کا مستقل رکن بنا دیا جائے تو وہ پاکستان مخالف فیصلے کرے گا، وہ نیوٹرل نہیں رہ سکے گا۔ اور دنیا نے یہ دیکھا بھی، جب بھارت 1 مہینے کے لیے اسے موقع ملا تھا اور افغانستان پر اجلاس ہو رہے تھے، پوری دنیا نے کہا کہ پاکستان کو بھی بلاؤ، کیونکہ پاکستان کا افغانستان میں سب سے اہم رول ہے، لیکن بھارت نے نہیں بلایا۔ تو وہ 72 ممالک پاکستان کا ریزن دیتے ہیں۔ اگر پاکستان خود کہہ دے کہ مجھے اعتراض نہیں ہے، میں بھارت کو بنانا چاہتا ہوں، تو باقی 72 ممالک کیسے اعتراض کریں گے؟ تو جو اطلاعات مل رہی ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری یہ مطالبہ مان آئے ہیں، بلاول بھٹو زرداری کو چاہیے کہ آ کر اس کی ڈیٹیلز بتائیں کہ آیا یہ افواہ ہے یا حقیقت ہے، کیونکہ زرداری صاحب پہلے بھی ایسے بڑے کام کر چکے ہیں۔ انہوں نے تو امریکہ کے کہنے پر یہاں تک کوشش کی تھی کہ پاکستان اپنے JF-17 تھنڈر طیارے نہ بنائے۔ ان کا کیا جاتا ہے؟ انہوں نے کون سا ساری زندگی پاکستان میں رہنا ہے؟ اب آخر میں آپ کو ایک اور خطرناک خبر بتا دیں۔ شہباز رانا ایکسپریس نیوز کے رپورٹر ہیں، اکانومی کو کور کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ IMF نے ایک بڑی خطرناک شرط رکھ دی ہے کہ آپ نے چین کے ساتھ جو سی پیک کے معاہدے کیے ہوئے ہیں ان پر نظر ثانی کریں، انہیں رینیو کریں۔ چین سے کہیں کہ ان معاہدوں میں ہمیں نقصان ہو رہا ہے، ہم آپ کے ساتھ نئے معاہدے کرتے ہیں، اور وہ معاہدے اپنی شرائط پہ کریں، یعنی وہ شرائط جو IMF بتائے گا، جنہیں چین کبھی بھی نہیں مانے گا۔ تو یہ IMF کا پاکستان سے سیدھا معاہدہ ہے کہ آپ سی پیک سے دستبردار ہو جائیں۔ اور اس کی تکلیف امریکہ کو کتنی ہے، بھارت کو کتنی ہے، یہاں تک کہ امریکہ نے G7 کنٹریز کے ساتھ سی پیک کے مقابلے کا ایک نیا پروجیکٹ بھی بنانے کا اعلان کیا ہے، اور پاکستان سے ریکویسٹ بھی کی ہے کہ سی پیک کو چھوڑ کر اس میں ہمارے ساتھ مل جاؤ۔ تو اب امریکہ دیکھ رہا ہے کہ یہ IMF کی قسط کے لیے کس طرح سے گڑ گڑا رہے ہیں، بلبلا رہے ہیں۔ انہوں نے عوام کی اتنی سی پرواہ نہیں کی، 60 روپے پیٹرول مہنگا کر دیا، بجلی کی قیمتیں آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی ہیں، گیس میں 45% کا اضافہ کر دیا۔ آپ کو ایک تازہ ترین خبر بتا دیں، 40,000 factories at risk of closing in Pakistan's commercial capital amid fuel crisis۔ پاکستان میں 40,000 فیکٹریز بند ہونے والی ہیں، کیونکہ انہوں نے گیس مہنگی کر دی ہے، بجلی مہنگی کر دی ہے، ہر وقت تو لوڈ شیڈنگ ہے، فیکٹریز چلیں گی کب؟ اور فیکٹریز کو گیس کی سپلائی بھی بند کر دی ہے۔ جتنی محنت عمران خان نے ایکسپورٹس میں کی تھی، ملک میں ڈالرز آ رہے تھے، وہ آتے ہی انہوں نے تباہ کر دی ہیں۔ ملک میں ڈالرز نہ آئے، IT ایکسپورٹس کو جو عمران خان نے مراعات دی تھی اور IT ایکسپورٹس ریکارڈز توڑ رہی تھی، ان پر بھی یہ 30% ٹیکس لگانے والے ہیں۔ یعنی ڈالرز نہیں آنے چاہیے ملک میں، ملک تباہ ہو جائے، بھلے ڈالر 500 کا ہو جائے، 1000 کا ہو جائے، مہنگائی کا طوفان آ جائے، IMF ہمیں ایک قسط دے دے تاکہ ہم اچھے سے لوٹ مار کر سکیں۔ اور امریکہ کے جو آرڈرز ہیں، جس وجہ سے اس نے ہمیں یہاں پر بٹھایا ہے، اس کے آرڈرز پورے ہو سکیں۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو یہ 2 خطرناک باتیں بتائی ہیں، بلکہ یہ جو فیکٹریز بند ہو رہی ہیں یہ اس سے بھی خطرناک ہے۔ اب کچھ اور باتیں ہیں جو اس سے بھی زیادہ خطرناک ہیں، اور وہ اس سے بھی زیادہ مضبوط سورسز سے ہمیں ملی ہیں۔ انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ نیچے دیے گئے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرتے رہیں۔
اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔